अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह तौबा हम पढ़ रहे हैं और आयत नंबर है 73। अल्लाह फरमाते हैं, या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जाहिदिल कुफ़ार वल मुनाफिकीना वगलुज़ अलैहिम। जिहाद कीजिए कुफार और मुनाफिकीन से और उनके मामले में मजबूत हो जाइए। जिहाद का लफ्ज जो है ये बहुत वसी है, इसमें सिर्फ जंग नहीं आती, हर तरह का जिहाद, यानी कि जहाद का लफ्ज जिद्दोजहद से है। इसका मतलब है कोशिश करना, एफर्ट करना। तो पुट योर एफर्ट अगेंस्ट देम। अगेंस्ट देम से क्या मुराद है? अगेंस्ट देम से मुराद ये है कि उनके कल्चर को हमने एक्सेप्ट नहीं करना, उनके इकोनॉमिक सिस्टम को नहीं करना। क्यों नहीं करना? हमसे बेहतर कौन समझ सकता है, क्योंकि कल्चर को एक्सेप्ट किया। कल्चर आप देखें कि हम लोग सोशली जो है तबाह हो रहे हैं। इकोनॉमिक सिस्टम उनका एक्सेप्ट किया तो इकोनॉमिकली हम सूद के चक्कर में फंसे हुए हैं। यही वजूहात है कि मना कर दिया था अल्लाह ने। उनके मुकाबले में मजबूत हो जाइए। सख्ती से पेश आने से मुराद ये नहीं है कि गैर मुस्लिम से बात करेंगे तो सख्ती से करेंगे। बाज लोगों ने ये माना लिया और ये बिल्कुल गलत माना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला ऐसा नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कुछ नहीं कहा। इससे मुराद ये है कि उनके मामले में मजबूती दिखाएं, उनके कल्चर के मामले में, उनके मामलात में अपनी राय पर, अपने दुरुस्त नजरिए पर जमकर खड़े हो जाए। वमा वाहम जहन्नम, उनका ठिकाना तो जहन्नम है। यानी कि दुनिया में अगर उन्हें किसी काम में सक्सेस मिल भी रही है तो आप उनके कामयाबी के पीछे जो मेहनत है उसको तो जरूर देखें, लेकिन उनके गलत तरीकेकार को ना अपनाएं, क्योंकि जो तरीका उनका है वो तो उन्हें जहन्नुम लेकर जाएगा। और बीसल मसीर, वही बदतरीन ठिकाना है। यहलिफून बिल्लाहि मा कालू, वो कसमें खाते हैं अल्लाह की कि उन्होंने नहीं कहा। वलकद कालू कलिमतल कुफ्र, हालांकि वो कुफर का कलीमा कह चुके हैं। तो मुनाफिकों के बारे में दोबारा बात आई है। वह कफरु बाद इस्लामिहिम, इस्लाम लाने के बाद उन्होंने कुफर का इर्तकाब किया। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बातें बनाते थे ना, अल्लाह पर भी बातें बनाते थे। तो आगे चलकर पूरी बात भी जेर बहस आएगी। तो गज़वा तबूक के मामलात इसमें डिस्कस हो रहे हैं। तो उन्होंने अब्दुल्ला बिन उबई ने जो है ये कहा कि हम जब मदीने पहुंच जाएंगे तो जो इज्जतदार है वो जलील को निकाल बाहर करेगा मदीने से, माजल्ला सुम्मा माजल्ला। और उस वक्त ने इज्जतदार का इशारा अपनी तरफ, और जलील का, जलील माने कमजोर, इज्जतदार माने अजीज, माने कवि, ताकतवर। अरबी के माने में इसको रखिए। तो उसका मतलब था कि जो कमजोर गरोह है उसको हम निकाल फेंकेंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उसने ऐसा कहा। तो अल्लाह ने इसे, चूंकि उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इंटेंशनली बदतमीजी की, तो उसे कुफर कहा। तो अल्लाह ने कहा इस्लाम कबूल करने के बाद वो कुफर का इर्तकाब कर चुका है। वह हम बिमालम यनालू, उन्होंने इरादा किया उस काम पर जिससे वो पा नहीं सके। इन्होंने इरादा किया था कि तबूक से वापसी पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर देंगे माजल्ला, मगर इसमें ये नाकाम हो गए। हमला किया मगर कामयाब नहीं हो सके। वमा नकमू, वो इंतकाम ले रहे हैं, इल्ला अन अगनाहुमुल्लाहु व रसूलुहु मिन फदलिही, कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने अपने फजल से उन्हें गनी कर दिया। यानी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना आए तो मदीने के अंसार की प्रॉपर्टीज, उनकी फसलें अगले कई कई सालों की, उनके घर बाग, सब कुछ रहन रखा था सूद के कर्जों के चक्कर में यहूद के पास। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कात का सिस्टम कायम किया, पैसे आए, सबके कर्जे उतारे और सूद का सिलसिला खत्म किया। तो अल्लाह कहते हैं कि मैंने गनी कर दिया ना अपने नबी को भेजकर, इसलिए इनको तकलीफ हो रही है। वइन यतूबू यकू खैरन लहुम, अगर वो तौबा कर लें तो ये उनके हक में अच्छा है, मुनाफिकत से बाज आ जाए। वइन यतवल्लौ, अगर वो मुंह फेर लें, युअज़्ज़िबहुमुल्लाहु अज़ाबन अलीमन फिद दुनिया वल आखिरह, तो अल्लाह ने दुनिया और आखिरत में दर्दनाक अजाब देगा। वमा लहुम फिल आखिरति वमा लहुम फिल अर्दि मिन वलिय्यिन वला नसीर, जमीन में उनके लिए ना कोई दोस्त होगा ना मददगार। वमिनहुम मन आहदल्लाह लइन आताना मिन फदलिही, इनमें से कुछ है जिन्होंने अहद किया अल्लाह से कि अगर अल्लाह अपने फजल से माल देगा, लनसद्दक़न्ना, जरूर हम सदका करेंगे, वला नकूनन्ना मिनस सालिहीन, और हम नेकोकार हो जाएंगे। फलम्मा आताहुम मिन फदलिही, और जब उन्हें दिया अपने फजल से अल्लाह ने माल, बखिलु बिही, तो वो बुखल करने लगे। और तवल्लव, मुंह मोड़ गए, वहुम मुरिदून, वो थे ही मुंह मोड़ने वाले। एक साहब थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, कहने लगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुआ करें अल्लाह मुझे माल दे।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ جتنا اللہ نے دیا ہے آپ اس پر کانے رہے. تو کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مال تو میں اس لیے مانگتا ہوں کہ میں خوب صدقات کروں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دعا کر دی. صحابہ کہتے ہیں اس طرح مال میں برکت ہوئی جس طرح جوئیں بڑھتی ہیں. تو جانور بہت زیادہ ہو گئے, بکریاں تھیں ان کے پاس, بہت ہو گئے. تو پھر پہلے تو ظاہری بات ہے کہ وہ ڈیلی کی بجائے ہفتہ وار آنے لگے جماعت میں. پھر مدینہ سے دور جانا پڑا, ویکلی منتھلی آنے لگے, پھر اور گیپ بڑھ گیا, اور آخر کا آج سال گزرا, بہت مال ہو چکا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عاملین زکوٰۃ بھیجے, سب طرح زکوٰۃ کلیکٹرز. تو اس بندے نے مال دینے سے انکار کر دیا. کہنے لگا کہ یہ تو ٹیکس ہے جیسا کافروں پر ہوتا ہے, میں نہیں دوں گا. تو آپ نے منع کیا ہوا تھا کہ سختی نہیں کرنی, لہٰذا صحابہ واپس آگے بتا دیا. تو ان کے قبیلے کے لوگوں نے بڑا برا بھلا کہا. تو پھر اس پیسے لے کر آیا, کہنے لگا کہ میں معذرت چاہتا ہوں, زکوٰۃ کا مال لایا, لیکن اللہ نے منع کر دیا. اللہ نے کہا کہ آئندہ اس سے کبھی مال نہیں لیا جائے گا. تو یہ خاص اس بندے کی بات ہے یہاں پر, مگر مراد ایک گروہ ہے. بے شمار ایسے لوگ ہیں ہم میں سے جو یہی کہتے ہیں کہ جی اللہ مجھے پیسہ دے گا تو میں یہ کروں گا وہ کروں گا, مگر جب پیسہ آتا ہے تو پھر پیسے کے پجاری بن کے بیٹھ جاتے ہیں. تو اللہ فرما رہے ہیں فَعَاقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ, سزا دی انہیں ان کے دلوں میں نفاق کی, الی یوم یلقونہ, اس دن تک جب وہ ملاقات کریں گے اللہ سے. بما اخلف اللہ ما وعدوہ, اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کی خلاف ورزی کی. وبما كانوا یکذبون, کیونکہ وہ جھوٹے تھے. الم یعلموا, کیا وہ اتنا نہیں جانتے, ان اللہ یعلم سرہم, اللہ جانتا ہے ان کے راز, ونجواہم, اور ان کی سرگوشیاں, وان اللہ علام الغیوب, اور اللہ سب غیب جانتا ہے. الذین یلمزون المطوعین من المؤمنات فی الصدقات, اور یہ وہ لوگ ہیں جو تانے دیتے ہیں خوشی خوشی صدقہ کرنے والے مومنوں کو صدقات کے بارے میں. والذین لا یجدون الا جہدہم, اور وہ بندہ جو کچھ نہیں پاتا سوائے مزدوری کے پیسوں کے. فیسخرون منہم, تو اسی کا مذاق اڑاتے ہیں. سخر اللہ منہم, اللہ تو ان کا مذاق اڑا رہا ہے. ولہم عذاب علیم, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. غزوہ تبوک کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فنڈ ریزنگ کی بڑی مہم چلائی, اور جنگوں کے لیے بھی چلائی, مگر غزوہ تبوک کا خاص طور پر کہ لشکر بڑا تھا تو تیاری زیادہ کرنی تھی, تو بڑے پیمانے پر صدقات کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو کہا, اور لوگوں نے کیے. تو یہ منافق ہر کسی کا طنز کرتے تھے, ان کے جو زیادہ دیتا تھا اس کا مذاق اڑاتے تھے, دکھاوا کر رہا ہے, اور جو بیچارہ کم دیتا تھا, غریب تھا, تو کہتے کہ ہاں ہاں اللہ کو اسی کی تو ضرورت ہے. تو اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو خوشی خوشی مومن دیتے ہیں ان کا مذاق اڑاتے ہیں, تو یہ بہت ہی بےہودہ حرکت ہے. تو اللہ کہتے ہیں کہ اللہ تو خود ان کا مذاق اڑا رہا ہے اور ان کے لیے عذاب علیم. استغفر لہم او لا تستغفر لہم, آپ ان کے لیے بخشش مانگیے یا استغفار نہ کیجیے. ان تستغفر لہم 70 مرۃ, اگر آپ 70 مرتبہ استغفار کریں گے, فلن یغفر اللہ لہم, اللہ پھر بھی انہیں نہیں بخشے گا. اس کے بعد عبداللہ بن ابی مرا, تو اس کے بیٹے جو تھے وہ صحیح مسلمان تھے, انہوں نے آ کر کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے باپ کی نماز جنازہ پڑھا دیں, کیونکہ اگر آپ نہیں پڑھائیں گے تو پھر سب مجھے باتیں کریں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھائی. عمر نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے آپ سے کہا ہے اگر آپ 70 مرتبہ توبہ کریں گے میں پھر بھی معاف نہیں کروں گا. آپ نے کہا عمر میں 71 مرتبہ استغفار کروں گا اس کے لیے, ہو سکتا ہے کہ اللہ معاف کر دے. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھا دی. اس کے بعد ہی پھر حکم آ گیا, جو انشاءاللہ بھی کچھ آیتوں کے بعد آپ دیکھیں گے, کہ اللہ نے حکم دے دیا واضح طور پر کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اب آپ منافقوں میں سے کبھی کسی کی نماز جنازہ نہیں پڑھائیں گے. ذالک بانہم کفروا باللہ ورسولہ, انہیں یہ سزا ملی کیونکہ انہوں نے اللہ اور رسول کے ساتھ کفر کیا. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین, اور اللہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. فرح المخلفون بمقعدہم خلاف رسول اللہ, خوش ہو گئے پیچھے چھوڑ جانے والے اپنے بیٹھ رہنے پر اللہ اور رسول, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, یعنی کہ جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑا اور پیچھے بیٹھے رہے وہ بڑے خوش ہیں. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے گئے تبوک کی جنگ پر, تو منافقوں کا ایک پورا گروہ تھا جو جنگ میں ساتھ نہیں گیا. تو اللہ نے کہا بڑے خوش ہے نا کہ ان کو جنگ کی مصیبت اٹھانی نہیں پڑی. وَقَرِهُ, اور انہوں نے ناپسند کیا, أَن يُجَاهِدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, کہ اپنی جان اور والوں سے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے, یعنی جہاد کو ناپسند کیا اور بڑے خوش ہیں کہ وہ پیچھے رہے. وَقَالُوا لَا تَنْفِرُوا فِي الْحَرِّ, اور ایک دوسرے سے کہنے لگے گرمی بہت ہے نکلو مت. جولائی کا مہینہ تھا جی, کھجور کی فصل تیار تھی, اتر رہی تھی, تو انہوں نے ایک دوسرے سے یہ باتیں کی.
कुल नारू जहन्नमा अशद्दु हर्रा, उनसे कहो जहन्नुम की आग ज्यादा गर्म है। लौ कानू यफ्क़हून, काश वो समझ पाते। फलियदहकू कलीलन, उन्हें चाहिए हंसे थोड़ा, वलियबकू कसीरन, रोए बहुत ज्यादा। जज़ाम बिमा कानू यक्सिबून, ये उनके किए की जजा है। फ़इन रजअकल्लाहु इला ताइफ़तिन मिनहुम, फिर अगर अल्लाह वापस लौटा लाए आपको उनके घरों की तरफ, फस्ताज़नू का, फिर वो आपसे इजाजत मांगेंगे, लिल खुरूज, जंग की। फकुल लन तखरुजू माइया अबदन, तो कहिए मेरे साथ कभी नहीं निकलोगे तुम जंग में। लन तुकातिलू माइया अदुवन, और ना तुम मेरे हमरा किसी दुश्मन से कभी लड़ोगे। इन्नकुम रदीतुम बिल कुऊदी अव्वल मर्रतिन, बड़े खुश थे तुम पहली दफा जंग के लिए बुलाए गए थे तो घरों में बैठे रहने पर। फकदू मल खालिफिन, अब बैठे रहो पीछे बैठ रहने वालों के साथ। यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि जब आप कामयाब होकर वापस आएंगे और करीब की आसान मुहिम्मात होंगी तो तब ये लोग आपके साथ निकलने के लिए आएंगे कि जी हम भी साथ चलते हैं। तो उन्हें कहीं कोई जरूरत नहीं है, जब एक मुश्किल मुहिम दरपेश थी तब तो तुम घरों में बैठ गए थे, तो अब इस मुहिम के लिए भी हमें तुम्हारी जरूरत नहीं, हम इसे भी सर कर लेंगे। वला तुसल्ली अला अहदिम मिनहुम माता अबदन, आप हरगिज नमाज नहीं पढ़ेंगे इनमें से किसी की जब वो मर जाए, मुनाफिक की। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खास हुक्म था, आज हम किसी की नमाज नहीं छोड़ेंगे, यानी इस तरह का बहाना बनाकर। वला तकुम अला कब्रिही, और ना ही आप उसकी कब्र पर खड़े होंगे, यानी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तदफीन करने के बाद कुछ देर कब्र पर रुककर दुआ करते थे मगफिरत के लिए, तो अल्लाह ने कहा कि आप नहीं रुकेंगे, दुआ नहीं करेंगे। इन्नहुम कफरू बिल्लाहि व रसूलिही, बेशक उन्होंने अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ कुफर किया। वमातु, और वो मर गए, वहुम फासिकून, जबकि वो फासिक और नाफरमान थे। वला तुजिबका अम्वालुहुम व औलादुहुम, आपको हैरत में ना डालें, आपको पर हैरान ना करें उनकी औलादे और उनके माल के। अल्लाह ने माल और औलादे दी, इस बात से आप हैरान न हो। इन्नमा युरीदुल्लाहु, अल्लाह ये चाहता था, अन युअज़्ज़िबहुम बिहा फिद दुनिया, कि दुनिया में उन्हें इस पैसे और औलाद के जरिए तकलीफ पहुंचाए। व तज़हक़ अनफुसहुम, और उनकी जानें निकले, वहुम काफिरून, कुफ्र की हालत में। यानी अल्लाह ने कहा मैंने उन्हें माल और औलादे बहुत दी, वो उन्हीं में उलझे रहें और उसी में मर जाए। वइज़ा उनज़िलत सूरतुन, जब उतरती है एक सूरत, अन आमिनु बिल्लाहि, के ईमान लाओ अल्लाह पर, वजाहिदु मअ रसूलिही, और जिहाद पर उसके रसूल के साथ मिलकर, इस्ताज़ना का, तो इजाजत मांगते हैं आपसे, उलुत तौल मिनहुम, उनके वुसअत वाले लोग। यानी जब हुक्म आता है किसी जंग का कि जंग करो, तो उनके वो लोग जो जंग पर जाने की ताकत रखते हैं, फिजिकली भी और फाइनेंशियली भी, वो आकर कहते हैं जी हम तो जा नहीं सकते, हम तो बड़ी परेशान है, ये हो गया वो हो गया। वकालू जरना नकुम माल कायदीन, और कहते हैं कि हमें पीछे बैठ रहने वालों के साथ छोड़ दीजिए, यानी कि हम जंग पर नहीं जाना चाहते, हमें रहने दीजिए। रदू, वो राजी हो गए, बेअन यकूनु अल खवालिफी, कि वो पीछे बैठ रहने वाले हों। वतुबी अला कुलूबिहिम फहुम ला यफकहून, हालांकि उनके दिलों पर मोहर लगा दी गई है, उन्हें सिर्फ फहम नहीं है। यानी अल्लाह पाक कह रहे हैं कि ये जो पीछे बैठ रहने से खुश है ना, इनके दिलों पर मोहर लगाई जा चुकी है, अल्लाह इनसे नाराज है। वरना मोमिन तो पूरी जिंदगी में मौका तलाश करता है। वो इकबाल कहते हैं ना, शहादत है मतलूब मकसूद मोमिन, न माले गनीमत न किश्वर कुशाई। एक मोमिन सारी जिंदगी चाहता है कि मुझे शहादत की मौत मिल जाए, इससे बड़ी क्या जो है तलब हो सकती है। लेकिन इनको मौका मिलता था, और वो भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाकर जंग करने का और शहादत पाने का, मगर ये घर बैठा रहना पसंद करते थे। हालांकि मरना तो है, घर में भी बैठोगे एक दिन तो मरना है। लेकिन रसूल वल्लज़ीना आमनू माअहू, लेकिन अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी जो ईमान वाले हैं, सहाबाए कराम हमारे प्यारे, जाहदू बि अमवालिहिम व अनफुसिहिम, वो तो जिहाद करते हैं अपने जानों और मालों के साथ। यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा तो अपने जानो माल कुर्बान किए हुए हैं अल्लाह की राह में, हर वक्त रेडी हैं। वो उलाइका लहुमुल खैरातु, नेकियां उन्हीं के लिए हैं। खैर भलाई को कहते हैं, खैरात उसकी जमा है, नेकी और भलाई। उर्दू में तो खैरात हमने भीख के लिए कर दिया ना, वो उर्दू का माना है, अरबी में नहीं है। अल्लाह कहते हैं इन्हीं लोगों के लिए सारी भलाइयां हैं, सारी नेकियां हैं। वो उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, फलाह भी यही पाएंगे। आदल्लाहु लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिही हल अनहारु खालिदीना फीहा, अल्लाह ने उनके लिए ऐसी जन्नतें तैयार कर रखी हैं जिनके नीचे नहरें जारी हैं, वो उनमें हमेशा रहेंगे। ज़ालिकल फौजुल अज़ीम, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। वजा अल मुअज्जिरून मिनल आराबी, आ गए आपके पास देहाती बहाने करने के लिए, बहानेबाज देहाती, यूज़अना लहुम, कि इजाजत दी जाए उन्हें। वक़अदल लज़ीना, और बैठ गए वो जिन्होंने कज़बुल्लाह व रसूलहू, झूठ बोला और अल्लाह और रसूल के साथ। अल्लाह कहते हैं कि बहाने बनाकर आपसे इजाजत मांगने आ गए देहाती, और आप अल्लाह और रसूल के साथ झूठ बोलकर आराम से बैठे हुए हैं। बहाने ये थे ना कि मेरे घर में ये हो गया, मैं नहीं जा सकता, वो हो गया, झूठ बोल रहे थे। और उन्हें लगता था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो पता नहीं चलेगा।
آپ کو ویسے تو پتا نہ چلتا پر اللہ نے بتا دیا. سَيُصِيبُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، ان قریب ان کافروں کو عذاب علیم پہنچے گا، دردناک عذاب پہنچے گا. اللہ سے جھوٹ وہی بولے گا نا جو اللہ پر شک رکھتا ہو. نبی سے بھی جھوٹ وہی بولے گا جسے رسالت پر شک ہو، کیونکہ اللہ اپنے نبی کو وحی کے ذریعے بتا دے گا، جبرائیل آئیں گے انفارم کر دیں گے. لَيْسَ عَلَى الضُّعَفَاءِ، کوئی گناہ نہیں ہے کمزوروں پر، ولا علی المرضى، نہ مریضوں پر، ولا علی الذین، نہ ان لوگوں پر، لا یجدون، نہیں جو پاتے، ما ینفقون، خرچ کرنے کے لیے مال، حرج، کوئی تنگی، اور نہ ان پر کوئی گناہ ہے جو خرچ کرنے کے لیے مال نہیں پاتے. مال سے مراد یہ ہے کہ جانے کے لیے سواری چاہیے، لڑنے کے لیے ہتھیار چاہیے، راستے میں آتے جاتے کھانا چاہیے. تو جن کے پاس ان بیسک اخراجات کے پیسے بھی نہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی نہیں دے سکتے، اللہ کہتے ہیں ان پر کوئی گناہ نہیں. اذا نصحوا للہ ورسولہ، ہاں یہ ہے کہ خیر خواہی کریں اللہ اور رسول کی، دین کے وفادار بن کر جئیں. ما علی المحسنین من سبیل، نیکوکاروں پر کوئی پکڑ نہیں ہے. واللہ غفور الرحیم، اللہ بخش دیتا ہے، مہربان ہے. ولا علی الذین، نہ ہی ان لوگوں پر کوئی پکڑ ہے، اذا ما آتوا کا، کہ وہ آتے ہیں آپ کے پاس، لتحملہم، تاکہ آپ انہیں سوار کرنے، قلتا، آپ کہتے ہیں، لا اجد ما احملکم علیہ، میں کچھ نہیں پاتا جس پر تمہیں سوار کروں. تولوا، وہ پلٹ جاتے ہیں، واعینہم، اور آنکھیں ان کی، تفیض من الدمع حزنا، دکھ کے مارے آنسو بہاتی ہیں، اللہ یجدوا ما ینفقون، مگر ان کے پاس پیسہ نہیں جسے وہ خرچ کر سکے. یعنی کہ مجاہدین آ رہے تھے، مخلص مومنین، مگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے معذرت کر رہے تھے کہ میرے پاس آپ لوگوں کی سواری کے لیے جانور نہیں، لڑنے کے لیے ہتھیار نہیں، کھلانے کے لیے کھانا نہیں، میں آپ کو لے کر نہیں جا سکتا. تو وہ واپس اس حالت میں جاتے کہ وہ رو رہے ہوتے، آنسوؤں سے رو رہے ہوتے کہ ہمیں جہاد میں شریک ہونے کا موقع ہی نہیں ملا، اور ان کے پاس پیسہ بھی نہیں. تو اللہ کہتے انہیں کوئی گناہ نہیں. 30,000 کا لشکر گیا تھا پھر بھی یہ غزوہ تبوک پہ. انما السبیل علی الذین، راستہ تو ان لوگوں پر ہے، پکڑ تو ان لوگوں کی ہوگی، یستاذنوک وہم اغنیاء، جو آپ سے اجازت مانگتے ہیں حالانکہ وہ پیسے والے، یعنی صحت تو ہے ہی، پیسہ بھی ہے ان کے پاس. ردو بھی ان یکونوا مع الخوالف، وہ خوش ہیں اس بات پر کہ پیچھے بیٹھ رہے. وطبع اللہ علی قلوبہم فہم لا یعلمون، اللہ نے ان کے دلوں پر مہرے لگا دی اور وہ اس بات کا علم نہیں رکھتے. یعنی اللہ پاک کہہ رہے ہیں کہ پکڑ صرف ان لوگوں کی ہوگی جو جانتے بوجھتے ہوئے نہیں جا رہے جنگ پر، حالانکہ وہ جا سکتے ہیں. جن کے لیے تو ممکن نہیں ہے ان پر کوئی سوال نہیں ہے. معذوری دو طرح کی ہے، ایک فزیکل معذوری، بوڑھا ہونا، بیمار ہونا، یا معذور ہونا، اور یا پھر پیسے نہ ہونا. تو اللہ کہتے ہیں ان پر کوئی سوال نہیں ہے، انہیں کچھ گناہ نہیں. یا تذرون علیکم، وہ آپ کو عذر پیش کریں گے، اذا رجعتم علیہم، جب آپ ان کے پاس لوٹیں گے. یعنی کہ جب آپ مدینے واپس آئیں گے تو یہ لوگ آ کر آپ کو قصے سنائیں گے، بہانے سنائیں گے. قل لا تعتذروا، کہیے کوئی بہانے بناؤ مت. لن نؤمن لکم، ہم تمہارا بھروسہ نہیں کریں گے. قد نبأنا اللہ من اخبارکم، تمہاری اطلاع اللہ ہمیں پہلے دے چکے ہیں. یعنی اب جو آ کے قصے سنائے نا کہ یہ ہو گیا تھا اللہ کے نبی ورنہ میں تو چلتا، تو سب جھوٹے ہیں. وَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ، ان قریب دیکھے گا تمہارے اعمال کو اللہ، ورسولہ، اور اس کا رسول بھی. ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ، پھر تمہیں لوٹایا جائے گا اس رب کی طرف جو ظاہر کا اور غائب کا جاننے والا ہے. فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، پھر وہ تمہیں بتائے گا تم کیا کر کے آئے ہو. یعنی کہ ابھی تم ہمارے سامنے قصے مت سناؤ، جاؤ یہاں سے، ہم تمہارے اعمال دیکھیں گے. اگر تمہارے اعمال اچھے ہوئے تو پھر اگلی جنگوں میں تمہارے لیے معاملہ فکس کیا جائے گا. سَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ، ان قریب وہ قسمیں کھائیں گے اللہ کے نام کی، لکم، آپ کے سامنے. اذا انقلبتم، جب آپ واپس لوٹیں گے، الیہم، ان کے پاس، تُوریدُ عنہم، تاکہ تم ان سے اعراض برتو. یعنی کہ وہ اللہ کی قسمیں کھا کر کہیں گے کہ جی ہم تو جانا چاہتے تھے مگر ہم پھنس گئے، تاکہ آپ ان پر غصہ نہ کریں اور انہیں کچھ سزا نہ دے دیں. فَأَعْرِضُوا عَنْهُمْ، آپ انہیں نظر انداز کیجئے، اوائڈ کیجئے. انہم رجسن، یہ تو ناپاک لوگ ہیں. وَمَأْوَاهُمْ جہنم، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. منافقین کی بات ہو رہی ہے یہ. جزام بما کانوا یکسبون، اور یہ ان کے اعمال کا بدلہ ہوگا. یحلفون لکم لترضوا عنہم، یہ آپ کے سامنے قسمیں اٹھائیں گے تاکہ آپ ان سے خوش ہو جائیں. فإن ترضوا عنہم، اگر آپ خوش ہو بھی جائیں، فإن اللہ لا يرضى عن القوم الفاسقین، اللہ فاسقوں سے راضی نہیں ہوتا. یعنی کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا بہانہ پیش کرے یا ایسے طریقے سے بات کرے کہ آپ کو لگے کہ وہ سچ ہی بول رہا ہے اور آپ اس سے راضی ہو جائیں، تو اللہ کہتے ہیں آپ راضی ہو بھی گئے، میں نہیں ہوں گا.
अल आराबु अशद्दु कुफ्रन व निफाकन, देहात के लोग अपने कुफर और मुनाफिकत में बड़े सख्त हैं। व अजदरू, और ज्यादा इसके करीब हैं, अल्ला यालमु हुदूदु हुदूद मा अंज़लल्लाहु अला रसूलिही, कि वो नहीं जानते अल्लाह की वो हुदूद जो उसने अपने रसूल पर उतारी है। यानी कि अल्लाह कह रहे हैं कि जो देहाती हैं वो ज्यादा रिजिड है। आज भी आप देख लें, जितनी तालीम कम है रिजिडिटी उतनी ज्यादा है। तो अल्लाह कह रहे हैं देहाती बहुत रिजिड है, और उस पर मजीद ये है कि वो इल्म भी नहीं रखते कुरान का, इसलिए वो गलतियां करते हैं। वल्लाहु अलीमुन हकीम, अल्लाह इल्म हिकमत वाला है। वमिनल आराबी, सब देहाती यकसा नहीं, ऐसे देहाती भी है। मैं यत्तखिजु मा युनफिकु मगरमन, कि जो उनको खर्च करना पड़ता है माल, उसे अपने ऊपर जुर्माना समझते हैं। वही तरब्बसु बिकुम दवाइर, और मुंतजिर है कि तुम पर कोई मुशक्कत आ जाए। यानी कि जो ज़कात वगैरह उन्हें देनी पड़ती है, उन्हें लगता है कि हमसे टैक्स ले रहे हैं, और वो इंतजार में है कि कब मुसलमान किसी मुसीबत में फंसे और उनकी हुकूमत खत्म हो। अलैहिम दाइरतुस्सऊ, अल्लाह कहते हैं बुरे हालात तो उन पर आए हुए हैं कि वो इस्लाम कबूल करने के बाद भी दिल से मुसलमान नहीं हो पा रहे। ये उनके लिए जो है गर्दिश अय्याम है। वल्लाहु समीउन अलीम, अल्लाह सुनता और जानता है। वमिनल आराबि मन युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी, देहात में ऐसे भी हैं जो अल्लाह पर और आखिरत पर सच्चे दिल से ईमान लाए हैं। वयत्तखिजु मा युनफिकु कुर्बातिन इंदल्लाहि व सलवाति रसूल, और जो माल वो खर्चते हैं उसे अल्लाह की कुर्बत का और नबी की दुआओं का जरिया बनाते हैं। यानी वो इसलिए सदका करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ दे और अल्लाह के वो करीब हो जाए। अला इन्नहा कुर्बतुल लहुम, बेशक उनके लिए अल्लाह की कुर्बत है। सयुदखिलुहुमुल्लाहु फी रहमतिही, अनकरीब अल्लाह उन्हें अपनी रहमतों में शामिल करेगा। इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, अल्लाह बख्श देता है, मेहरबान है। वस्साबिकूनुल अव्वलूना मिनल मुहाजिरीन वल अंसारी वल्लज़ीना तबऊहुम बिइहसान रज़ियल्लाहु अन्हुम व रदू अन्हु। माशाअल्लाह जी, बहुत बड़ी खुशखबरी है सहाबा के लिए। अल्लाह फरमाते हैं जिन्होंने सबसे पहले ईमान लाने में सबकत की मुहाजिरीन और अंसार में से, फिर वो सब जिन्होंने पूरी एहसान के साथ, पूरे हुस्न के साथ, पूरे अच्छे तरीके से पैरवी की मुहाजिरीन और अंसार की, ये वो लोग हैं कि अल्लाह उनसे राजी हो गया और वो अल्लाह से राजी हो गए। और वअद्दा लहुम जन्नातिन तजरी तहतिहल अनहारु खालिदीन फीहा अबदा, अल्लाह ने उनके लिए ऐसे बागात तैयार की हैं जिनमें नहरें जारी हैं और वो उनमें हमेशा हमेशा रहने वाले हैं। ज़ालिकल फौजुल अज़ीम, ये बड़ी कामयाबी है। व मिम्मन हौलकुम मिनल अराबी मुनाफिकून, और इनमें से जो तुम्हारे आसपास हैं देहातियों में कुछ मुनाफिक हैं, यानी कि इर्द गिर्द के लोगों में मुनाफिक भी बहरहाल मौजूद है। वमिन अहलिल मदीनती, और कुछ मदीना के लोग भी मुनाफिक हैं। मरदू अलन निफाक, मुनाफिकत में बड़े माहिर हो गए हैं कि तुम्हें पता नहीं चलता, क्योंकि वो बड़े माहिर हैं अपनी मुनाफिकत को छुपाने में। ला तालमुहुम, तुम उन्हें नहीं जानते, नहनु नालमुहुम, हम उन्हें जानते हैं। सनुअज़्ज़िबुहुम मर्रतैनी, हम उन्हें अजाब देंगे 2 मरतबा। सुम्मा युरद्दूना इला अज़ाबिन अज़ीम, और फिर वो लौटाए जाएंगे अजाब अजीम की तरफ। 2 मरतबा अजाब से मुराद ये है कि मुसलमानों की हर कामयाबी उनके लिए दुगनी तकलीफ दे है ना, अपनी नाकामी का भी गम है और मुसलमानों की कामयाबी का भी गम है। अल्लाह कहते हैं जिंदगी में तो ये तकलीफें काटेंगे, उसके बाद फिर मरेंगे तो अजाब अजीम है। वह आखरून तरफू भी ज़ुनूबिहिम, कुछ दूसरे हैं जिन्होंने अपने गुनाहों का एतराफ किया। खलतु अमलन सालिहन व आखर सय्यिअन, उनके अमाल मिले जुले हैं, अच्छे भी और कुछ बाद में बुरे भी। असल्लाहु अन यतूबा अलैहिम, हो सकता है अल्लाह उन पर मेहरबान हो जाए। इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह बख्श देता है, मेहरबान। सहाबा में से कुछ लोग थे जो गज़वा तबूक में साथ शरीक नहीं हो सकते, यानी उनको ना जाने की रीजन ये नहीं थी कि वो जो है जंग में जाने के लायक नहीं थे, सारी तैयारी थी उनकी। उनमें एक तो थे उबई बिन काब रजी अल्लाह तआला अन्हु, दूसरे हलाल बिन रबी थे, और तीसरे हलाल बिन उमैया थे, और तीसरे मुरारा बिन रबी थे। तो ये तीनों सही अकीदा मुसलमान थे, बस सुस्ती की वजह से नहीं जा सके। तो भाई आज निकलते हैं, कल निकलते हैं, तो लश्कर वापस भी आ गया। तो उनके बारे में अल्लाह ने कहा, खुज़ मिन अम्वालिहिम सदक़तन, उनके मालों से सदका लीजिए, तो तुहिरुहुम, उनको पाक कीजिए, वो तो ज़क्कीहिम बिहा, इसके जरिए इनका तज़किया नफ्स कीजिए, वसल्ली अलैहिम, और उनके लिए दुआ कीजिए। यानी कि जब कोई सदका दे तो उसके लिए दुआ कीजिए। इन्ना सलाता का सकनुल लहुम, बेशक आपकी दुआ उनके लिए सुकून का जरिया है। वल्लाहु समीउन अलीम, अल्लाह सुनता और जानता है। अलम यालमु अन्नल्लाह,
کیا ابھی تک انہوں نے نہیں جانا کہ بے شک اللہ ہی ہے ہوا یقبل التوبۃ عن عبادہ، جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے، ویاخذ الصدقات، اور ان کے صدقات وصول کرتا ہے، وان اللہ هو التواب الرحیم، اللہ توبہ قبول کرنے والا مہربان رب ہے۔ وَقُلْ اعْمَلُوا فَسَيَرَى اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ، آپ کہہ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم کام کرو، تمہارے کام کو اللہ اور اللہ کا رسول بھی دیکھیں گے اور مومن بھی ایگزامن کریں گے۔ یعنی کہ وہ جو منافق تھے اور اب آ کر انہوں نے معذرتیں کی، تو ان کو یہ کہا گیا کہ اب تم عمل کرو، اگر تمہارے عمل صحیح ہوں گے تو تمہیں چانس دیا جائے۔ وَسَتُرَدُّونَ، ان قریب تم لوٹائے جاؤ گے، اِلیٰ عالم الغیب والشہادۃ، اس رب کی طرف جو ظاہر و باطن کا جاننے والا ہے، فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، وہ تمہیں بتائے گا جو تم نے عمل کیے ہیں۔ وَآخَرُونَ مَرْجُونَ لِأَمْرِ اللَّهِ إِمَّا يُعَذِّبُهُمْ وَإِمَّا يَتُوبُ عَلَيْهِمْ، کچھ دوسرے ہیں جن کا معاملہ مؤخر رکھا گیا ہے، چاہے اللہ انہیں عذاب دے، چاہے اللہ ان پر مہربان ہو جائے۔ واللہ علیم حکیم، اللہ علم و حکمت والا ہے۔ یہ وہی جو تین صحیح العقیدہ مسلمانوں کا معاملہ جو ہے ڈیلے کیا گیا تھا، ان کے لیے حکم یہ آیا تھا کہ اللہ نے کہا کہ ان سے مسلمان بائیکاٹ کر لیں، لہٰذا ان سے بات چیت سلام دعا سب بند تھی، گھر والوں نے بھی بات چیت سلام دعا بند کر دی تھی۔ تو اس حالت میں 50 دن گزرے، 50 دنوں کے بعد پھر ان کی توبہ قبول ہوئی۔ اس کا واقعہ بھی تھوڑا سا آگے آئے گا۔ والذین اتخذوا مسجدا ضرارا، اور وہ جنہوں نے بنائی مسجد ضرار، وکفرا، اور کفر کی جگہ، یعنی یہ مسجد بنائی نقصان پہنچانے کے لیے، کفر کرنے کے لیے، وتفریقا بین المؤمنین، اور مومنوں میں فرق پیدا کرنے کے لیے، وارصادا لمن حارب اللہ ورسولہ من قبل، اور گھات لگانے کے لیے، اور یہ سب انہوں نے اس بندے کے لیے کیا جو اللہ رسول سے پہلے بھی جنگ کر چکا ہے۔ ابو عامر جو تھا نا، یہ ایک عیسائی تھا اور راہب تھا، درویش، مدینے میں رہتا تھا، مدینے کے لوگ اس کا احترام کرتے تھے۔ تو جب غزوہ احد ہوا ہے تو یہ قریش کی طرف سے شریک ہوا، اور اس نے برگلانے کی کوشش کی، جنگ تو نہیں کی۔ یہ کہنے لگا کہ تم لوگ کہاں ان کے چکر میں پھنس گئے ہو محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم، قریش کا معاملہ اپنے فیملی کے ساتھ ہے، تم لوگوں کے ساتھ نہیں، تو تم انہیں چھوڑو اور اپنی زندگی سیٹ کرو وغیرہ۔ صحابہ نے انکار کر دیا، اس نے پتھر، اس کے ساتھ غلام تھے، اس نے پتھر برسانے کا حکم دیا، صحابہ نے بھی پتھر برسائے، بھاگ بھوگ گیا۔ پھر یہ عرب چھوڑ کر روم چلا گیا۔ روم سے اس نے عبداللہ بن ابی کے ساتھ خط و کتابت کر کے سازش کی کہ وہاں پر کوئی ٹھکانہ بناؤ جس کو ہم اپنا خفیہ مقام بنا سکیں، وہاں ہم اسلحہ سٹور کریں گے، وہاں سے ہم سب کچھ ریگولیٹ کریں گے، اور جب حملہ ہوگا تو ہم اندر سے بغاوت کرا دیں گے۔ لہٰذا اس نے ایک مسجد بنائی، اور عبداللہ بن ابی نے، اور اس مسجد کو اس چیز کا مرکز بنایا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان دنوں تبوک کی بہت تیاری میں مصروف تھے۔ عبداللہ بن ابی کا تو آپ کو پتا تھا منافق ہے، تو وہ آیا اور کہنے لگا کہ مسجد جو ہے نا ہم بنا رہے ہیں، بنا لی ہے ہم نے، تو آپ وہاں افتتاح کر دیں، وہاں آ کر ایک نماز پڑھا دیں۔ تو آپ نے کہا کہ بھئی ابھی تو تبوک کی بہت مصروفیت ہے، واپسی پر دیکھوں گا، ٹال دیا آپ نے، آپ کو پتا تھا منافق ہے۔ پھر آپ تبوک کی جنگ پر چلے گئے، تبوک سے واپس آئے تو ابھی آپ مدینہ میں انٹر نہیں ہوئے تھے جب یہ آیات اتری اور اللہ نے اس کے بارے میں حکم دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو چند ایک کو بھیجا اور کہا کہ اس پر تیل چھڑک کر اسے آگ لگا دی جائے، اور ایسا ہی کیا گیا، اسے تیل چھڑک کر آگ لگا دی گئی اور یہ جل کر ختم ہو گئی۔ تو انہوں نے کیموفلاج کے طور پر استعمال کیا، یہ اسی کا واقعہ اللہ بیان کر رہے ہیں۔ وَلَا يَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَى، وہ ضرور آپ کے پاس آ کر قسمیں اٹھائیں گے کہ ہم تو صرف نیکی کرنا چاہتے تھے۔ وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، اللہ تو جانتا ہے وہ جھوٹے ہیں۔ لَا تَقُمْ فِيهِ أَبَدًا، آپ کبھی کھڑے نہ ہوئیے گا ان کی مسجد میں۔ لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَى مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ، وہی مسجد جس کی بنیاد پہلے دن سے تقوی پر رکھی گئی ہے، احق و حقدار ہے ان تقوم فیہ، کہ آپ اس میں کھڑے ہو۔ ویسے تو ہر وہ مسجد جو تقوی پر بنے وہ اس لائق ہے، لیکن یہاں پر خاص طور پر مسجد قباء کا بیان ہو رہا ہے۔ قباء میں پہلی مسجد بنی تھی، اللہ اس کا کہہ رہے ہیں۔ فیہ رجال یحبون ان یتطہروا، وہاں ایسے لوگ رہتے ہیں جو پاک رہنا پسند کرتے ہیں۔ تو دیکھیں پاکی کی کتنی اہمیت ہے نا اللہ کے ہاں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قباء والوں سے پوچھا کہ خاص تمہاری طہارت کی تعریف کیوں کی گئی؟ تو انہوں نے کہا کہ جی ہم پانی سے طہارت کرتے ہیں۔ تو اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پانی سے طہارت کو لازم کر لیا تھا۔ واللہ یحب المطہرین، اللہ پسند کرتا ہے پاک رہنے والوں کو۔ افمن اسس بنیانہ علی تقوی من اللہ ورضوان خیر، بھلا وہ مسجد جس کی بنیاد رکھی گئی ہو تقوی پر اور اللہ کی رضامندی پر وہ بہتر ہے، امن اسس بنیانہ، یا وہ مسجد بہتر ہے جس کی بنیاد رکھی گئی ہو علی شفا جرف ہار،
आग के भरे हुए एक किनारे पर, आग के भरे हुए घड़े के किनारे पर, आग का भरा हुआ घड़ा है उसके किनारे पर, फनहारा बिही फी नारी जहन्नमा, और वो ले गिरेगी सारों को अपने हमरा जहन्नम की आग में। यानी एक मस्जिद अल्लाह कहते हैं मेरी रजा पर बनी है, और दूसरी मस्जिद आग के घड़े के किनारे बनी है, गिरेगी सबको जहन्नुम में गिराएगी, कौन सी बेहतर है? वल्लाहु ला यहदिल कौमज़ ज़ालिमीन, जालिमों को अल्लाह हिदायत नहीं देता। ला यज़ालु बुनियानुहुम अल्लज़ी बनू रीबतन फी कुलूबिहिम, हमेशा इस मस्जिद का बनना उनके दिलों में शक की वजह बना रहेगा। इल्ला अन तक़त्तअ कुलूबुहुम, यहाँ तक कि उनके दिल टुकड़े टुकड़े हो जाए। वल्लाहु अलीमुन हकीम, अल्लाह इल्म हिकमत वाला है। यानी कि अल्लाह कहते हैं कि मस्जिद उन्होंने साजिश के लिए बनाई थी, उसका गम उनको ले डूबेगा। इन्ना अल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम, बेशक अल्लाह ने मोमिनों से उनकी जानें खरीद ली, माल के बदले में और जन्नत के बदले में भी। अन्ना लहुमुल जन्नता, जन्नत के बदले में अल्लाह ने मोमिनों के माल और उनकी जानें खरीद ली जन्नत के बदले में। बीच में मेरा जुमला थोड़ा गलत हो गया था तो मैं रिपीट करती हूँ, बेशक अल्लाह ने मोमिनों की जान और माल उनसे खरीद लिए जन्नत के बदले में। युकातिलूना फी सबीलिल्लाहि, वो अल्लाह की राह में जंग करते हैं, फयक्तलूना व युक्तलून, मारते भी हैं और मरते भी हैं। यदि अल्लाह कहते हैं कि ये सौदा जन्नत का है, जो मेरी राह में जान देगा वो जन्नती होगा, इसलिए मोमिन आते हैं। फिर वही बात है, शहादत है मतलूब व मकसूद मोमिन, न माले गनीमत न किश्वर कुशाई। वादा अलैहि हक्कन फी तौरात वल इंजील वल कुरान, ये वादा अल्लाह के जिम्मे है, तो रैत में भी आया, इंजील में भी और कुरान में भी। क्या जी? कि जो अल्लाह की राह में जान देगा, शहीद होगा, अल्लाह उसे जन्नत अता करेंगे। वमन औफा बिअहदिही मिनल्लाहि, अल्लाह से बढ़कर वादा कौन पूरा करने वाला है? फस्तबशिरू बिबैइकुम, तो अपनी इस बैत पर, अपनी इस तिजारत पर खुशियां मनाओ। यानी जो अल्लाह की राह में शहीद हो गया उसके लिए तो खुशी का मकाम है, तो अल्लाह कहते हैं खुशियां मनाओ। अल्लज़ी बायातुम बिही, क्योंकि ये सौदा जो तुमने किया बड़ा उम्दा किया। वज़ालिका हुवल फौजुल अज़ीम, यही बड़ी कामयाबी है। अत्ताइबून अल आबिदून अल हामिदून अस्साइहून अर्राकिऊन अस्साजिदून अल आमिरून बिल मारूफ वन नाहून अनिल मुनकर वल हाफिजून लिहदूदिल्लाह, अल्लाह फरमाते हैं ये मेरे बंदे हैं, बहुत तौबा करने वाले, बहुत इबादत गुजार, मेरी हम्द करने वाले, सियाहत करने वाले और रोजे रखने वाले, दोनों ही साइहून का मतलब है। रुकू करने वाले, सजदा करने वाले, नेकियों का हुक्म देने वाले, बुराइयों से रोक देने वाले, और अल्लाह की हदों की हिफाजत करने वाले, ये सब क्वालिटीज है मेरे बंदों की। वबश्शिरिल मुमिनीन, इन क्वालिटीज के हामिल मोमिनों के लिए खुशखबरी है। माँ कान अली नबी वल्लज़ीना आमनू, जायज नहीं नबी के लिए ना ईमान वालों के लिए, अन यस्तगफिरू लिल मुशरिकीना, कि मुशरिकों के लिए मगफिरत की दुआ करें, वलौ कानू उली कुर्बा, चाहे वो उनके करीबी रिश्तेदार हों, मिन बादी, इसके बाद, मा तबय्यना लहुम, जबकि उनके वाज़े, उन पर वाज़े हो चुका, अन्नहुम अस्हाबुल जहीम, वो जहन्नुमी है। किसी मुशरिक का जहन्नुमी होना कब वाज़े होगा? जब वो शिर्क पर मर जाए, क्योंकि जब तक कोई जिंदा है क्या पता वो ईमान ले आए। लिहाजा किसी जिंदा बंदे को हम नहीं कहेंगे। हाँ, जब कोई बंदा शिर्क पर मर गया तो वो मुशरिक है, और जो शिर्क पर मर गया हम उसके लिए दुआ नहीं कर सकते, जायज नहीं। वमा कान इस्तिगफार इब्राहीम अली अबीही, जो इब्राहिम अपने बाप के लिए दुआ करते थे, इल्ला मौइदतिन, वो उनका वादा था, वाअदहा इय्याहु, जो उन्होंने अपने बाप से किया था। फलम्मा तबय्यना लहू, जब वाज़ेह हो गया इब्राहिम पर, अन्नहु उदुव्वुन लिल्लाहि, कि वो उनका बाप अल्लाह का दुश्मन है, तबर्रअ मिन्हु, तो वो उनसे बेजार हो गए। यानी अल्लाह कह रहे हैं, ये लोग दलील लाते थे ना कि इब्राहिम अपने वालिद के लिए दुआ करते थे, कुरान में भी बयान हुआ है कि जब इब्राहिम के बाप आजर ने कहा कि इब्राहिम दफा हो जा, तो इब्राहिम ने कहा ठीक है अब्बा मैं जा रहा हूँ, पर आपके लिए दुआ करता रहूंगा। तो अल्लाह कहते हैं दुआ तो इब्राहिम इसलिए करते थे कि अल्लाह के साथ, सॉरी, अब्बा के साथ वादा किया था इब्राहिम ने, अब्बा के साथ वादा किया था। और जब इब्राहिम को पता चल गया कि वो अल्लाह का दुश्मन है, तो उन्होंने उसके लिए दुआ करनी बंद कर दी। कब पता चला? जब उनका बाप शिर्क पर मर गया। अगर ईमान ले आता तो अल्लाह का दोस्त होता, वलीउल्लाह होता। जब मुशरिक मर गया तो पता चल गया कि वो अल्लाह का दुश्मन है, फिर उन्होंने दुआ करना छोड़ दिया। इन्ना इब्राहिम अला अव्वाहुन हलीम, इब्राहिम बहुत रोने वाले, बहुत बुर्दबार थे, कि बड़े नरम दिल आदमी थे। अल्लाह कह रहे हैं ये सबब। वमा कान अल्लाहु लियुदिल्ला कौमन बादा, और नहीं है कि अल्लाह किसी कौम को गुमराह कर दे इसके बाद, इस हदाहुम, जबकि उन्हें हिदायत मिल चुकी हो। कि अल्लाह कहते हैं हिदायत देने के बाद मैं किसी कौम को गुमराह नहीं करता। हत्ता युबय्यिना लहुम मा यत्तकून, यहाँ तक कि अल्लाह वाज़ेह कर दे को किस किस बात से बचे। यानी अल्लाह कहते हैं जब मैं किसी कौम को हिदायत देता हूँ तो उन्हें सारा सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस देता हूँ कि वो क्या क्या करें, क्या क्या ना करें। और अल्लाह किसी को गुमराह नहीं करते, जब लोग उन इंस्ट्रक्शंस पर नहीं चलते तो फिर अल्लाह भटकने के लिए छोड़ देते हैं। इन अल्लाह बिकुल्ली शैइन अलीम, अल्लाह हर बात का जानने वाला रब है।
ان اللہ लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द, अल्लाह ही के लिए आसमानों जमीन की बादशाहत है। युही व युमीत, वो जिंदगी देता है और मौत भी। वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर, तुम्हारे लिए अल्लाह के सिवा ना कोई सरपरस्त है ना दोस्त। लक़द ताबल्लाहु अलन नबी, अल्लाह मेहरबान है नबी पर, वल मुहाजिरीन, मुहाजिरों पर, वल अंसार और अंसार पर, अल्लज़ीना तबऊहु फी सातिल उसरती, वो जिन्होंने नबी की पैरवी की मुश्किल की इस घड़ी में, तंगी की तंगदस्ती की इस घड़ी में, मिन बादी, इसके बाद, मा कादा यज़ीगु कुलूबु फरीकुम मिनहुम, जबकि दिल टेढ़े हो गए थे, हलक में अटक गए थे इन्हीं के घरों के, सुम्मा ताबा अलैहिम, अल्लाह उन पर मेहरबान हुआ, इन्नहु बिहिम रऊफुर रहीम, अल्लाह बख्श देता है, मेहरबान है। यानी अल्लाह कहते हैं कि तबूक की इस जंग में मोमिनों का एक गिरोह जो है वो डर के मारे, खौफ के मारे साथ नहीं जा सका, तो मुहाजिरीनों, अंसार और वो मोमिन जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गए, अल्लाह उनसे बहुत राजी हुआ। वालस सलासतिल लजीना खुल्लिफू, रहे वो तीन जिनका मामला पीछे छोड़ा गया था। हत्ता इज़ा ज़ाक़त अलैहिमुल अर्दु, यहाँ तक कि जमीन उन पर तंग हो गई, बिमा रहुबत, वुसअत के बावजूद, व दुआक़त अलैहिम अनफुसुहुम, उनकी जानें उन पर बोझ हो गई, व ज़न्नु, वो सोचने लगे, अल्ला मल्जा मिनल्लाहि इल्ला इलैहि, कि अल्लाह के सिवा उनकी कोई जाए पनाह नहीं है। सुम्मा ताबा अलैहिम लियतूबू, तो फिर वो उन पर मेहरबान हुआ ताकि वो तौबा कर ले। इन्नल्लाह हुवा तव्वाबुर रहीम, अल्लाह तौबा कबूल करने वाला है, मेहरबान। ये जी वो तीन सहाबी जिनकी अभी मैंने बात की और आपसे कहा कि इनकी तौबा का वाकया आगे आएगा। जब तबूक का वाकया पेश आया तो मुनाफिक वगैरह तो नहीं गए, लेकिन सही उल अकीदा मुसलमानों में से, मदीना में से तीन लोग रह गए पीछे। एक हलाल बिन उमैया, एक मुर्रारा बिन रबी और एक उबई बिन काब। तो उबई बयान करते हैं कि मेरे पास दो सवारियां थी और मेरा पूरा जाने का इरादा था, लेकिन मैंने ये सोचा कि मेरे पास तो बड़ा तेज रफ्तार ऊंट है, तो मैं कल निकल जाऊंगा। लश्कर चला गया, कल निकल जाऊंगा, कल निकल जाऊंगा, कल निकल जाऊंगा करते करते लश्कर जाकर वापस गया। बस सुस्ती, रह गए पीछे। तो जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो मुनाफिक आकर हाजिर होने लगे और बहाने बनाने लगे। तो ये कहते हैं कि मैं जब आया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे देख कर मुस्कुराए तंज के साथ और कहा, अब आप भी बताएं आपको क्या मसला हो गया। कहते मैंने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कोई दुनियादार बंदा होता तो मैं भी कहानी सुना देता, लेकिन आप अल्लाह के रसूल है, मैं झूठ बोलूंगा अल्लाह आपको बता देगा, तो मैं झूठ नहीं बोलूंगा। बात यह है मुझे कोई मसला नहीं था, मैं बस सुस्ती की वजह से नहीं आ सका। तो आपने कहा अच्छा, आप अल्लाह के हुक्म का इंतजार करें। तो कहते मैं बाहर आ गया तो मेरे कबीले के लोगों ने मुझे बहुत बुरा भला कहा, बहुत प्रेशराइज किया कि तुम जाओ और अल्लाह के नबी से झूठ बोल दो, कोई कहानी सुना दो, वो तुम्हारे लिए दुआएं मगफिरत कर देंगे, वो काफी होगी, तुमने क्यों सच बोला। कहते इतना प्रेशराइज किया कि मैं सोचने लगा कि मैं जाकर झूठ बोल ही देता हूँ। लेकिन कहते मैंने कहा अच्छा मुझे एक बात बताओ, मुझ जैसा कोई और भी है। उन्होंने कहा हाँ, हलाल बिन उमैया और मुरारा बिन रबी है। तो जो है ये हमारे प्यारे उबई बिन काब रजी अल्लाह ताला अन्हु ये रुक गए। इन्होंने कहा अल्लाह की कसम, मैं अल्लाह और रसूल से झूठ नहीं बोलूंगा। तो हुक्म ये मिला कि इनसे बाइकआउट करते सारे मुसलमान। तो मुसलमानों ने बाइकआउट कर दी, सलाम दुआ सब बंद हो गई। तो और वही कहते हैं कि हलाल और मुरादा तो घरों में बैठ गए, तो मैं निकलता था, काम भी अपना करता था तिजारत का, और मस्जिद में नमाज भी जमात से पढ़ता था। कहते हैं मुझे बस कोई बुलाता नहीं था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे देख रहे होते कनखियों से, मगर जब मेरी नजर आप पर पड़ती तो आप मुंह फेर लेते। सलाम का जवाब कोई नहीं देता था। आप समझ सकते हैं कितना मुश्किल था सब कुछ। एक महीने बाद हुक्म आया कि बीवियां भी अलग हो जाएं। तो ये इन्होंने कहा अपनी बीवी से, उन्होंने आकर पूछा कि क्या तलाक का हुक्म है। आपने कहा नहीं, तलाक का हुक्म नहीं है, फिलहाल आप लोग अपनी माँ, अपने अम्मियों के घर चले जाए ना, अपने मैके में चले जाए। तो बिल्कुल अकेला कर दिया अल्लाह ने। आजमाइश थी, सभी की आजमाइश थी। ना तो किसी मुसलमान ने उठकर कोई बातें सुनाई, कुछ एक खामोशी, बिल्कुल एक खामोशी। तो जो है उबई बयान करते हैं कि एक दिन जो है अबू कतादा इनके चचा जाद भाई थे और बहुत प्यार था दोनों में। तो कहते हैं कि मैं उनकी बाग की दीवार पर चढ़कर बैठ गया और मैंने सलाम किया, तो मुझे उन्होंने जवाब नहीं दिया। फिर सलाम किया, उन्होंने जवाब नहीं दिया। तो कहते हैं मैंने उनसे कहा कि क्या मैं अल्लाह और रसूल पर ईमान नहीं रखता। तो कहते हैं उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा। फिर मैंने उनसे कहा तुम्हें अल्लाह की कसम है अबू कतादा, मुझे जवाब दो। तो उन्होंने कहा अल्लाह और रसूल ही बेहतर जानते हैं। कहते हैं इस बात पर मैं यानी खुद पर काबू नहीं पा सका ना, मैं बहुत रोया, ऊंची ऊंची रोता हुआ मैं वहां से भागा और घर की छत पर आकर बैठ गया। यानी कि बिल्कुल अकेले थे, बहुत परेशानी थी। 50 दिन जब तकरीबन इस बात को हो गए थे, 49th डे था। तो कहते हैं कि मैं बाजार में निकला, काम करते थे, ताजिर थे ना, तो बाजार में निकला तो कहते हैं एक बंदा मुझे ढूंढता हुआ आकर मिला, कि वो कहने लगा कि तुम हो काब। तो कहते हैं मैंने कहा हाँ। तो उसने मुझे लेटर दिया कि तुम्हारे लिए है।
تو کہتے ہیں وہ لیٹر جو تھا نا وہ روم کے بادشاہ ہیراکل کا تھا. اب آپ اندازہ کریں جیسے آپ کے نام جو بائیڈن کا جو ہے نا لیٹر آ جائے, سیریسلی, کہ سپر پاور کے مالک کا یہ لیٹر تھا. تو اس میں لکھا تھا کہ مجھے پتا چلا ہے کہ تمہارے سردار نے تمہارے ساتھ بہت برا سلوک روا رکھا ہوا ہے, تو تم تو بڑے عزت دار آدمی ہو, تو تم میرے پاس آ جاؤ, ہم تمہارے شایان شان تمہیں مقام دیں گے. تو کاپ کہتے ہیں کہ میں نے کہا لو یہ مصیبت کم تھی جو میرے سر پر اور آ گئی. تو کہتے ہیں جہاں میں کھڑا پڑ رہا تھا قریب ہی ایک لوہار کی بھٹی تھی, تو کہتے ہیں میں نے وہ خط اسی میں پھینک دیا, وہ جل گیا اور خود ہی گھر چلے گئے. تو بس پھر اللہ پاک نے معاف فرما دیا ماشاء اللہ, اور ان کا معافی نامہ آیا. یہ آیت آئی کہ وہ جو 3 تھے جن کا معاملہ ہم نے ڈیلے میں رکھا تھا اور زمین ان پر تنگ ہو گئی اپنی وسعت کے باوجود, اور وہ اپنی زندگیوں کو بوجھ سمجھنے لگے, اور انہیں سمجھ آ گئی کہ اللہ کے سوا کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے, تو اب ہم نے انہیں معاف کر دیا. ثم تاب علیہم لیتوبوا, اللہ ان پر مہربان ہو گیا تاکہ وہ توبہ کر لیں. تو یہ ماشاءاللہ آیت آئی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوش ہوئے. صحابہ نے اطلاع دی, ایک صحابی جو ہے وہ گھوڑے پر سوار ہو کر دوڑے, وہ حصہ پر گھر تھا ان کا, تو ان کے گھر کے مقابل کی چوٹی پر ایک بندہ کھڑا ہوا اور اس نے وہاں سے آواز دی, مبارک ہو تمہیں کعب. تو کعب کہتے ہیں میں چھت پر بیٹھا تھا گھر کی, اور وہ خود کہتے ہیں کہ کہتے ہیں میں اپنے گھر کی چھت پر بیٹھا تھا, میں اللہ سے کہہ رہا تھا اللہ میرے لیے تو میری زندگی بھی بوجھ بن گئی, میں اپنی زندگی سے تنگ آ گیا ہوں. تو جب یہ آواز آئی کہ مبارک ہو کعب, تو کعب کہتے ہیں کہ میں سجدے میں گر گیا, مجھے یقین ہو گیا کہ ہماری توبہ قبول ہو گئی. اتنے میں کہتے ہیں نیچے سے دروازہ بجا تو میں نیچے آیا, تو ایک آدمی, ایک صحابی ظاہر گھوڑے پر سوار ہو کر آئے تھے, اور انہوں نے کہا کعب اللہ نے آپ کی توبہ قبول کر دی. بڑے خوش ہوئے. اس خوشی کا اندازہ کون لگا سکتا ہے. تو کہتے ہیں میں مسجد پہنچا, مسجد نبوی, تو صحابہ موجود تھے اور مسجد میں ایک چہل پہل تھی, اور وہ کہتے ہیں کہ جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا چہرہ ایسا چمک رہا تھا جیسے 14ویں کا چاند چمکتا ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے نور سے جو ہے ایک ہالہ صاحب کے چہرے کے گرد بنا ہوا تھا. جب آپ بہت خوش ہوتے تھے تو ایسا ہوتا تھا, جیسے چاند جب 14ویں کا ہوتا ہے تو اس کے گرد آپ دیکھیں روشنی کا ایک ہالہ سا ہوتا ہے. تو صحابہ یہ بات اکثر بیان کرتے ہیں کہ جب آپ بہت خوش ہوتے تھے تو آپ کا چہرہ چمکتا تھا, چہرے کے گرد ایک روشنی کا ہالہ سا بن جاتا تھا. تو کہتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ اسی طرح آپ خوش تھے اور آپ کے چہرے کے گرد روشنی کا ہالہ بنا ہوا تھا. اور میں آیا تو آپ نے مجھ سے کہا کہ جب سے تم پیدا ہوئے ہو تم پر اس سے بابرکت دن کبھی طلوع نہیں ہوئی. کہتے ہیں میں نے کہا آپ نے سچ کہا, اور میں اپنا سارا مال صدقہ کرنا چاہتا ہوں. آپ نے کہا نہیں سارا مال مت کرو, مال کا ایک حصہ کرو بس. تو کہتے ہیں میں نے کہا ٹھیک ہے, میرا فلاں باغ جو ہے وہ میں سارا صدقہ کرتا ہوں. ماشاءاللہ. تو بڑا ہی دل فروز بیان ہے جی یہ, اور اس میں ہمارے لیے بہت سارے سبق ہیں. سب سے اہم سبق تو یہ ہے کہ اگر اللہ سبحانہ و تعالی کبھی ہم سے ہمارے کسی فعل سے ناراض ہو کر ہمیں آزمائش میں ڈال دیں تو ہمیں مالک نہیں بدل لینا, ہمیں اپنے اسی رب کے ساتھ جڑے رہنا. لہٰذا کسی کی اولاد نہیں ہوتی تو مزاروں پر بھاگتے ہیں, کسی کا رزق تنگ ہو جاتا ہے تو تعویذ لینے چلے جاتے ہیں, کسی کے گھر میں کوئی بیمار ہو جائے شفا نہ ہو تو جو ہے وہ تعویذ گنڈوں پر اتر آتے ہیں. کتنی جلدی اللہ کے ساتھ ایسوسیٹ کر لیتے ہیں ہم لوگوں. دیکھیے کتنی بڑی آزمائش ان لوگوں پر گزری, صبر کر کے بیٹھے. دوسری بات آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے گھروں میں کوئی ایک بات ہو جائے, فرض کرو کسی کا بچہ چوری میں پکڑا گیا, سچ جھوٹ وہ بات کی بات ہے, ہم کہتے ہیں سن تو پہلے ہی پتا سے ذات پیو بھی انجتا ذات دادا بھی انجتا, ہم ان کے سارے ایپ جو ان میں ہے نہیں ہے گنوا دیتے ہیں. مگر آپ دیکھیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم علیہ مجمعین کے ساتھ سامنے اتنا بڑا واقعہ تھا, لیکن کسی نے حضرت کعب کو کچھ بھی نہیں کہا, جسٹ سائلنس, کچھ بھی نہیں کہا, کوئی بات نہیں, انتظار میں رہے اللہ کے فیصلے. تو لہٰذا ہمیں اپنے آپ کو ان معاملات میں چینج کرنا چاہیے. ان اللہ هو التواب الرحیم, اللہ بخش دیتا ہے, اللہ بہت مہربان. سبحان اللہ. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, وکونوا مع الصادقین, اور سچے لوگوں میں شامل ہو جاؤ. یعنی کہ آپ دیکھیں سچ نے نجات دی نا انہیں. اگر جھوٹ بولتے تو اللہ ان کو کوئی سزا نہ دیتے دنیا میں, لیکن آخرت میں وہ منافقوں کے ساتھ ہوتے معاذ اللہ. لیکن سچ بولا تو دنیا کی ایک عارضی سزا کاٹی 50 دن کی, مگر ہمیشہ کے لیے مومنین صادقین میں شمار ہوا ان کا. تو یہی بات اللہ کہہ رہے ہیں, لوگوں سچے بن جاؤ. ماں کان لأہل المدینہ تھی, نہیں تھا لائق اہل مدینہ کو, ومن حولہ, حولہم, اور ان کے آس پاس والوں کو, من العرابی, دیہاتیوں میں سے, ان یتخلفوا, کہ وہ پیچھے بیٹھ جائیں, عن رسول اللہ, رسول اللہ کو چھوڑ کر,
اہل مدینہ اور ارد گرد کے دیہات والوں کے لیے جائز نہیں کہ نبی جنگ پر جائیں اور نبی کو جنگ پر بھیج کر یہ خود پیچھے بیٹھے رہیں. وَلَا يَرْغَبُوا بِأَنفُسِهِمْ عَن نَفْسِهِ، اور نہ وہ رغبت رکھیں اپنی جانوں کی نبی کی جان سے بڑھ کر. یعنی کہ جائز نہیں ہے یہ کسی بھی مسلمان کے لیے جائز نہیں، مگر مدینہ والے اور ارد گرد والوں کا حق زیادہ ہو گیا نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. تو اللہ نے کہا کہ جائز نہیں ہے مومنوں کو کہ نبی تو جنگ پر جائیں یہ پیچھے بیٹھ جائیں اور اپنی جانوں کو نبی کی جان سے زیادہ اہمیت دیں. اس بات کی سزا ملی تھی. ذالک بانہم لا یصیبہم ظمأ، اور اس لیے کہ نہیں ان کو جو بھی پیاس پہنچتی ہے، ولا نصب تھکاوٹ جو ملتی ہے، ولا مخمصۃ اور جو بھوک ملتی ہے، فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں، ولا یطعون اور روندتے ہیں وہ موطئا روندنا کسی جگہ کو، یغیظ الکفار جو کفار کو غضبناک کرتا ہے، ولا ینالون من عدو نیلا اور نہیں حاصل کرتے وہ دشمنوں پر کوئی کامیابی، الا کتب لهم به عمل صالح مگر وہ ان کے لیے عمل صالح لکھا جاتا ہے. اللہ کہتے ہیں نبی کے ساتھ نکلو گے، دین کی راہ میں نکلو گے تو کوئی احسان نہیں کرو گے. تم جو ٹریول کرتے ہو، تھکتے ہو، بھوک پیاس سہتے ہو، تکلیف سہتے ہو، جنگ کرتے ہو، ہر چیز کے بدلے میں تمہارے لیے عمل صالح یعنی کہ نیکیاں لکھی جاتی ہیں. ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، اللہ نیکوکاروں کا اجر ضائع تو نہیں کرے گا. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة، جو بھی تم مال خرچ کرتے ہو تھوڑا یا زیادہ، ولا يقطعون واديا جو وادی تم طے کرتے ہو، الا كتب لهم مگر لکھا جاتا ہے ان کے لیے، لیجزیہم اللہ کہ بدلہ دے اللہ ان کو احسن بہترین ما كانوا يعملون ان کے اعمال کا. جو بھی مال خرچ کرتے ہیں، جو سفر کرتے ہیں، اللہ کہتے ہیں سب ان کے نامہ عمل میں لکھا جاتا ہے جس کا اجر اللہ بہترین طور پر دے گا. وما کان المؤمنون لینفروا کافۃ، نہیں مومنوں کے لیے لائق کہ وہ نکل پڑے سارے کے سارے، یعنی یہ نہیں کہ سارا شہر خالی کر کے سب لوگ چلے جائیں، ایسا نہیں ہوگا. فلولا نفر من کل فرقۃ منهم طائفۃ، تو کیوں نہیں ہر گروہ میں سے ایک ایسی جماعت نکلتی، یہ تفقہ ہو کہ وہ سمجھ بوجھ حاصل کرے، فی الدین دین میں، ولی ینذروا قومهم اور جا کر آگاہ کریں اپنی قوموں کو، اذا رجعوا الیہم تاکہ وہ لوٹے ان کی طرف، لعلہم یحذرون اور انہیں آگاہ کریں، انہیں ڈرا دیں. آپ دیکھیں اس رکوع کے شروع میں اللہ نے کہا تھا کہ منافق جو ہیں دیہات والے، ان کی منافقت کی سبب یہ ہے کہ ان کے پاس علم نہیں ہے قرآن کا. اب اللہ کہہ رہے ہیں کہ ہر علاقے میں سے مومنوں کا ایک گروہ آئے، سینٹر میں جو بھی علم کا مرکز ہو وہاں پر آئے، دین کا علم سیکھے اور واپس اپنے علاقے میں جائے اور اپنے لوگوں کو دین کی دعوت دے اور اللہ کے غضب سے آگاہ کرے تاکہ ان کی اصلاح ہو سکے. یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، قاتلوا الذین جنگ کرو ان لوگوں سے، یلونکم جو تمہارے آس پاس ہے، من الکفاری کفار میں سے. یہ نہیں کہ جا کر بس لڑنا شروع کر دو، مطلب یہ ہے کہ جو تم سے لڑتا ہے اس سے لڑو. ابھی دیکھیں ہم مسلمان تو نہیں لڑے، ہم بچپن سے آج تک دیکھیں مسلمانوں نے کسی کفار قوم کے ساتھ جنگ کی نہیں. کوئی جنگیں ہوئی بھی تو آپس میں خانہ جنگیاں ہوئی، عراق اور کویت، کویت اور ایران، عراق اور ایران، یہی جنگیں ہوتی رہی ہیں نا. تو آپ دیکھ لیں کہ مسلمانوں کا کوئی پرسان حال ہے. یہی اللہ نے بتایا کہ اگر تمہیں اذیت دیں، تنگ کریں، ستائیں، حملہ کریں تو جنگ کرو. وَلْيَجِدُوا فِيكُمْ غِلْظَةً چاہیے کہ تمہیں مضبوط پائیں. سختی اس کا معنی غلط ہے، غلظ کا مطلب ہوتا ہے مضبوط ہونا. تو تمہیں مضبوط پائیں، کمزور نہ پائیں کہ جیسے دل چاہے تمہیں ڈھال لیں، ایسے نہ پائیں. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ یاد رکھو اللہ متقین کے ساتھ ہے. وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ جب بھی اترتی ہے کوئی سورت، فمنہم تو ان میں سے من یقول کوئی ہے جو کہتا ہے ایکم زادتہ ہذہ ایمانا کون ہے جس کا ایمان اس سے بڑھا. آپ کو پتہ ہے نا اللہ فرماتے ہیں کہ مومن وہ ہیں کہ جب ان پر اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہے زادتہم ایمانا ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. تو مذاق کرتے جب کوئی نئی سورت اترتی تو مذاق کرتے، کہتے ہیں اس آیت کو سن کر کس کا ایمان بڑھا. تو اللہ کہتے ہیں فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا، ہاں جو مومن ہے ان کا ایمان تو بڑھے گا. وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ اور وہ خوش ہوں گے ہر آیت کے ساتھ، ہر حکم کے ساتھ. وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ رہ گئے وہ جن کے دل بیمار ہے، فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَىٰ رِجْسِهِمْ ہر نیا حکم ان کے دل کی گندگی میں اضافہ ہی کرتا رہے گا، یعنی کہ ان کا اور حسد بڑھے گا، ان کو اور غصہ آئے گا، وہ اور غضبناک ہوں گے. وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ اور وہ اس حال میں مریں گے کہ کافر ہوں. اللہم انی اعوذ بک من ذلک. اولا یرون انہم یفتانون فی کل عام مرۃ او مرتین کیا انہوں نے غور نہیں کیا ہم انہیں ہر سال آزماتے ہیں ایک یا دو مرتبہ، یعنی کہ جنگ ہوتی ہے اور جنگ میں یہ شریک نہیں ہونا چاہتے اور ان کا پول کھل جاتا ہے.
सुम्मा ला यतूबूना, फिर भी वो तौबा नहीं करते, वला हुम यज़क्करून, ना वो नसीहत कबूल करते हैं। वइज़ा मा उनज़िलत सूरतुन, जब कोई उतरती है सूरत, नज़र बादुहुम इला बादिन, एक दूसरे को देखने लगते हैं। हल यराकुम मिन अहदिन सुम्मा इंसरफू, देखते हैं कि कोई देख तो नहीं रहा तो खिसक जाते हैं। यानी कि जब कोई हुक्म आता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सदके का या जंग का, तो ये खामोशी से निकल जाते कि कहीं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ही ना चुनिए। सरफ अल्लाह कुलूबहुम, अल्लाह कहते हैं हमने तो इनके दिल फेर दिए हैं इन अमाल की वजह से, बिअन्नहुम कौमुन ला यफ़क़हून, क्योंकि ये वो लोग हैं जो समझने को तैयार ही नहीं है। यानी अल्लाह कहते हैं कि ये क्या महफिल छोड़कर जाएंगे, मैं इन्हें महफिल के लायक ही नहीं समझता। ईमान लाने के बाद मैंने इनके दिल फेरे हुए हैं, क्योंकि ये इस लायक ही नहीं है। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, बेशक तुम्हारे पास एक रसूल आया जो तुम्हारे ही माबैन से है। अजीजुन अलैहि, मुश्किल गुजरता है उस पर, मा अनितुम, तुम्हारा मुशक्कत में पड़ना, हरीसुन अलैकुम, तुम्हारी भलाई के लिए बड़े लालची हैं, बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम, मोमिनों पर रऊफुर रहीम। अल्लाह फरमा रहे हैं कि तुम्हारे दरमियान एक रसूल आए हैं जो इंसान है, तुम्हारे माबैन से हैं, और ये जो रसूल है ये तुमसे बहुत प्यार करते हैं। अगर तुम पर कोई मुश्किल हुक्म आए, कोई मुशक्कत आए, वो बहुत परेशान होते हैं और तुम्हारी भलाई के बहुत तलबगार हैं, और मोमिनों पर उनका बहुत ज्यादा फजल है, वो बहुत मोहब्बत करते हैं। माशाअल्लाह, ये हमारे प्यारे नबी की सिफत है। हमारे साथ उनका ताल्लुक ऐसा है, हम अब बदले में उनके लिए क्या कर सकते हैं? एक, उनसे मोहब्बत करें। दूसरा, उन पर दरूद पाक की कसरत करें। और तीसरा और सबसे अहम, उनकी सुन्नत पर अमल करें। और चौथा, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उनके दीन के साथ वफादारी करें, उनकी कॉज को आगे बढ़ाएं। ओहो, अभी बहुत काम बाकी है, अभी तो बहुत जगह पैगाम अल्लाह का पहुंचाना बाकी है। फुर्सत नजर कहाँ, काम अभी बाकी है, नूर तौहीद का इत्माम अभी बाकी है। तो वो काम जो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुरू फरमा गए थे, हमें से मुकम्मल करना है। ये है सबसे बड़ा हमारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ट्रिब्यूट, इससे बड़ा कोई ट्रिब्यूट नहीं। फाइन तवल्लु, फिर अगर वो मुंह मोड़ ले, फकुल हस्बी अल्लाह, तो कहिए मुझे अल्लाह काफी है। ला इलाहा इल्ला हु, उसके सिवा कोई इलाहा नहीं। अलैहि तवक्कल, तो मुझे उसी पर भरोसा है। वो हुआ रब्बुल अर्शिल अजीम, वो रब है अर्श अजीम का। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ये तालीम से मुंह मोड़ लेते हैं तो ये कहो मुझे अल्लाह काफी है, मेरा भरोसा अल्लाह पर है, वो आसमानों का रब है, अर्श अजीम का रब है, कि अल्लाह ने ही करना है जी जो करना है। भरोसा अल्लाह पर होना चाहिए, बाकी अपनी कोशिश करें और रिजल्ट अल्लाह पर छोड़ दें। और ये जो आयत हस्बी अल्लाह से लेकर अर्शिल अजीम तक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो 7 मरतबा पढ़े सुबह और जो 7 मरतबा पढ़े शाम को, उसे अल्लाह की तकदीर के सिवा कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचाएगी। तो बस अल्लाह खैर फरमाए जी, तौहीद पर कायम हो जाएं, अपना काम पूरा करें। अब आगे आगे जैसे जैसे हम बढ़ेंगे, आप देखेंगे सूरतों में वजाहत तलब बातें खत्म होती जाएंगी, आयात खुद अपना मफहूम बयान करेंगे। अल्लाह हमें समझने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।